अस्सलाम वालेकुम। उर्दू घर डेलिस के तहत आज की महफिल एक तरह मुशायरा है और इसका मिसरा तरह ये है, वादा ना वफा करते वादा तो किया होता। ये मिसरा तरह चिराग हसन हसरत की मशहूर गज़ल से लिया गया है और इस गज़ल के सारे शेर ही बहुत अच्छे हैं और ज़बान ज़द आम हैं। मेरा पसंदीदा शेर इसका आखिरी शेर है कि गैरों से कहा तुमने, गैरों से सुना तुमने, कुछ हमसे कहा होता, कुछ हमसे सुना होता। बहुत ही सहले मुमतना में लिखा हुआ खूबसूरत शेर है। तो हम बहुत शुक्रगुजार हैं एजाज साहब के कि उन्होंने इतना अच्छा मिसरा तरह हमें दिया जिसमें बड़ी गुंजाइश है। तो यहाँ इसकी बहर मफूल मफाइलन है और इसका काफिया लगा सजा जगह सिला कहा किया, ये इसके काफिए हैं जो कि लातादाद काफिए हैं और रदीफ होता है। मैं मुशायरे के रहनुमा उसूल पढ़ देती हूँ। तो उर्दू घर डेलिस के मुशायरे के रहनुमा उसूल। उर्दू घर डेलिस का ताल्लुक उर्दू से भी है और डेलिस से भी। उर्दू के हवाले से उर्दू घर मशरकी रिवायात का अलम बरदार है। डेलिस की निस्बत से ये नॉर्थ अमेरिका के रुझानात का अक्कास है। ये रिवायत शिकन तो नहीं मगर रिवायत बरदार जरूर है। हमारे मुशायरे के उसूल और तरतीब इस तरह से हैं। हर मुशायरे के आगाज में इन उसूलों को पढ़ा जाएगा। मुशायरे का आगाज हम्द और नात से होगा, इसलिए साहिब सदर किसी भी मुकामी शायर को साहिब सदर किसी भी मुकामी शायर को दावत दे सकते हैं। मुशायरे के पहले हिस्से में मुकामी शोरा कलाम सुनाएंगे, मुशायरे के दूसरे हिस्से में मेहमान शोरा कलाम सुनाएंगे। इस हिस्से का दौरानिया ज्यादा से ज्यादा 1.5 घंटे होगा। मुशायरे में जो शेर पढ़े जाएं उनका बामानी और बावजन होना अहसन है। सामईन को मालूम हो कि हाजिर जवाबी और फक्ती मुशायरों का हुस्न है, लेकिन दिल आजारी, दिल शिकनी और इखलाक से गिरी जुगतबाजी मुशायरे की रिवायत के खिलाफ है। इस तरह शोरा को दावत कलाम देने की तकदीम और ताखीर भी मुंतज़मीन की जिम्मेदारी है, क्योंकि ये मुंतज़मीन का हक नहीं जिम्मेदारी है। लिहाजा मुंतज़मीन से तवक्को है कि वो इस जिम्मेदारी को बेहतर तरीके से अदा करेंगे। साहिब सदर को इख्तियार हासिल है कि वो शूरा की तरतीब बदल सकते हैं। और हमारी ये बड़ी खुशकिस्मती है कि आज हमारे साहिब सदर जनाब हसन जैदी साहब हैं। तो हम उनके शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने इसको कबूल किया, हमारी दावत को। हम मुशायरे के आगाज में दावत देते हैं। हसन जैदी साहब हमेशा पढ़ते हैं ना, नातिया कलाम। तो हम हसन जैदी साहब को दावत देते हैं कि वो कोई नातिया कलाम पढ़ें। शुक्रिया। ये चंद शेर हैं हम के जो अभी कुछ दिन पहले ही लिखे थे मैंने, तो मैंने कहा पेश करता हूँ। जरूर। सहर के नूर से रोशन जहान हो जाए, सहर के नूर से रोशन जहान हो जाए, रहे हयात मेरी ज़ोफ़े शान हो जाए, और न तलखियों से कोई बदगुमान हो जाए, न तलखियों से कोई बदगुमान हो जाए, मोहब्बतों से भरा हर मकान हो जाए, मोहब्बतों से भरा हर मकान हो जाए, और गमों की धूप में ये माहो साल गुजरे हैं, गमों की धूप में ये माहो साल गुजरे हैं, कि अब खुशी का यहाँ साएबान हो जाए, कि अब खुशी का यहाँ साएबान हो जाए, और कहा है तूने कि सुनता हूँ मैं दुआ सबकी, मेरी दुआ है जहां में अमान हो जाए, मेरी दुआ है
جہاں میں امان ہو جائے، اور تلاش حق میں ہے سرگرداں پریشان لوگ، تلاش حق میں ہے سرگرداں پریشان لوگ، دکھا وہ راہ جو تسکین جان ہو جائے، دکھا وہ راہ جو تسکین جان ہو جائے، اور بھٹک رہے ہیں جو رستے سے یہ جہاں والے، کہ راہ بر کوئی منزل نشان ہو جائے، کہ راہ بر کوئی منزل نشان ہو جائے، اور جو بندگی کا حلف لے لیا تھا انسان سے، جو بندگی کا حلف لے لیا تھا انسان سے، ہر ایک قوم کا ورد زبان ہو جائے، ہر ایک قوم کا ورد زبان ہو جائے، اور حسن یہ آدم خاکی ہے خلق میں برتر، حسن یہ آدم خاکی ہے خلق میں برتر، تو ان کے زیر اثر کل جہان ہو جائے، سحر کے نور سے روشن جہان ہو جائے۔ جناب بہت عمدہ حسن صاحب، بہت عمدہ، شکریہ جی بہت اچھا پڑھا آپ نے، جزاک اللہ، بہت خوبصورت کلام تھا۔ اب ہم مشاعرے کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں، اور ناظمہ ہونے کی حیثیت سے میں جسارت کرتی ہوں پہلے اپنا کلام پیش کرنے کی، تو میں نے کچھ اس زمین میں کوشش کی ہے، تو میں شروع کرتی ہوں۔ کچھ شکوے لکھے ہوتے، کچھ رنج لکھا ہوتا، کچھ شکوے لکھے ہوتے، کچھ رنج لکھا ہوتا، دل پڑھ نہیں سکتے تھے، چہرہ تو پڑھا ہوتا۔ واہ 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 واہ، بہت اچھا۔ کچھ شکوے لکھے ہوتے، کچھ رنج لکھا ہوتا، دل پڑھ نہیں سکتے تھے، چہرہ تو پڑھا ہوتا۔ بہت اچھے۔ ایک تیغ نئی ہوتی، ایک وار نیا ہوتا، ایک تیغ نئی ہوتی، ایک وار نیا ہوتا، جب قتل ہی کرنا تھا کچھ ڈھپ سے کیا ہوتا، قتل ہی کرنا تھا کچھ ڈھپ سے کیا ہوتا، واہ، تھوڑی سی عنایت سے یہ عمر گزر جاتی، تھوڑی سی عنایت سے یہ عمر گزر جاتی، ایک نظر کرم ہوتی، ایک دست دعا ہوتا۔ واہ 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 واہ، تھوڑی سی عنایت سے یہ عمر گزر جاتی، ایک نظر کرم ہوتی، ایک دست دعا ہوتا۔ بہت اچھا، بہت اچھا۔ مزدور محبت ہے اجرت کا تمنائی، غور کیجیے، پڑھے۔ مزدور محبت ہے اجرت کا تمنائی، کوئی تو جزا ہوتی، کوئی تو صلہ ہوتا۔ واہ، مزدور محبت ہے اجرت کا تمنائی، کوئی تو جزا ہوتی، کوئی تو صلہ ہوتا۔ واہ، چپ چاپ اچانک ہی گھر چھوڑ گیا وہ شخص، چاپ اچانک ہی گھر چھوڑ گیا وہ شخص، قسمت میں جدائی تھی مل کے تو جدا ہوتا۔ واہ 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 واہ، بہت اچھا۔ دوبارہ پڑھیے نا، مکرر۔ چاپ اچانک ہی گھر چھوڑ گیا وہ شخص، قسمت میں جدائی تھی مل کے تو جدا ہوتا۔ واہ واہ، بہت اچھے۔ قسمت میں جدائی تھی مل کے تو جدا ہوتا، بہت پیارا، بہت پیارا مصرع۔ بے زاد مسافر تھے ہم آب لاپا بے دم، بے زاد مسافر تھے ہم آب لاپا بے دم، چلتے بھی تو کیا ہوتا، رکتے بھی تو کیا ہوتا، رکتے بھی تو کیا ہوتا۔ ہم دشت تمنا میں
जारी ये सफर रखते, हम दश्त तमन्ना में जारी ये सफर रखते, गर शहर सितमगर में यूं जी न लगा होता, गर शहर सितमगर में यूं जी न लगा होता। और ये आखिरी शेर है, हर सांस सांस हमने बस सूद उतारा, हर सांस हमने बस सूद उतारा है, ये कर्ज मोहब्बत था किस तरह अदा होता। बहुत आला, बहुत आला। सोफिया बिन पहला शेर दोबारा पढ़ देंगी आप? पहला, बिल्कुल पहला। कुछ शिकवे लिखे होते, कुछ रंज लिखे होते। जरूर। कुछ शिकवे लिखे होते, कुछ रंज लिखा होता, दिल पढ़ नहीं सकते थे, चेहरा तो पढ़ा होता। बहुत आला, बहुत आला। ये सांस वाला शेर दोबारा सुनाइए जरा। हर सांस हमने बस सूद उतारा है, ये कर्ज मोहब्बत था किस तरह अदा होता। बहुत आला, बहुत। अगर की गुंजाइश हो तो आई थिंक मुशायरे के बाद डॉक्टर आमिर या रिजवान भाई हमें इस्ता दे सकते हैं इंशाअल्लाह। शुक्रिया। अब मैं आगे बढ़ती हूँ और इशरत साहिबा को दावत कलाम देती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। मुझे बहुत देर से ये मालूम हुआ कि जूम पर है, सोफिया बहन ने बताया मुझे, और मैं उनके बहुत शुक्रगुजार हूँ, उन्होंने मुझे याद रखा। वैसे हसनी साहब और सभी लोग याद रखते हैं। तो जब मैंने रात में जब अपना जूम का जब मैंने कंप्यूटर खोला तो उसमें मैंने उर्दू घर निकाला, तो उसमें था हुआ कि वादा न वफा करते, वादा तो क्या होता। और ये आप यकीन करें 12 बज चुके थे। बस वैसे हमने देखा कि देखते हैं क्या है, कैसे प्रोग्राम है। तो फिर हमने कहा जब लिखना तो मुझे है कुछ भी, तो बस मैंने कलम उठाया और उठा करके लिखने की कोशिश की है। अब आप लोग के लिए नजर करती हूँ, उम्मीद है कि पसंद फरमाएं। अच्छा। वादा न वफा करते, वादा तो क्या होता, हर रोज आस लगा कर न बैठे हुए होते, तुम एक बार सूरत दिखा दिए होते। हर रोज आस लगा कर न बैठे हुए होते, तुम एक बार सूरत दिखा दिए होते। दिले बेकरार को चैन आ ही गया होता, दिल गुजरे हुए यादों से तड़पता हुआ बिस्मिल न होता। वादा न वफा करते, वादा तो क्या होता। हर रोज दरवाजा की आहट पर न चौकन्ना हुआ करते, हर रोज दरवाजे की आहट पर न चौकन्ना हुआ करते। न दिल इस तरह से बेकरार और काबू से बाहर न हुआ करते। एक वादा ही भला होता, इस जान फानी की सजा ना होती। तड़पा तड़पा कर दिल को यूं घायल नहीं किया करते, वादा वफा न करते, वादा तो क्या होता। वादा के आसरे सारी उम्र गुजर जाती, दिल न घायल होता, तमन्ना न बेआबरू होती। तुम्हें हमारी आहों की सदा तो मिलती, भले तुम उस पर गौर न किया करते। हर लम्हा मरने से बेहतर ये सजा होती, तुम वादा तो क्या होता, वादा वफा न करते। हर शहर और हर सू तुम्हारी आवाज गूंजती है, दिल को ये खंजर कभी घायल न क्या करते। जब तक सांस होगी तुम्हारे यादें साथ होंगी, तुम खुश रहो मैं यादों के साए में गुजर रही होंगी। जिंदगी इतनी अधूरी और बेबस कभी ना होती, वादा न वफा करते, वादा तो क्या होता। बहुत खूब, बहुत शुक्रिया। बहुत मासूम सी नज़म थी, आपने इसको नज्म बना दिया, जो कि आपकी तख्लीकी सलाहियत है। बहुत खूब। बिल्कुल 12:30 बजे मैं हमने कहा कुछ लिख देना है। नहीं कोई बात नहीं, आपने शिरकत की और कलम उठाया, सबसे बड़ी यही बात है। तो अब मैं रिजवान साहब को दावत कलाम देती हूँ। शुक्रिया। इस पे मैंने कुछ संजीदा अशार भी कहे हैं, गज़ल संजीदा है, और एक वक्त मिला तो फिर दूसरे राउंड में फिर मैं आपको मज़ाहिया भी इसका वर्जन सुना दूंगा। आप मेरा ख्याल है दोनों वर्जन अभी सुना दें। हाँ, दोनों सुना दें। बहुत अच्छा होता। अच्छा, तो इसके अंदर गर्मी न बरसती तो बादल ना उठा होता,
गर्मी न बरसती तो बादल न उठा होता, कतरे न मिले होते दरिया न बना होता। वाह, क्या वाह, बात है। वाह, खूब। कटती ये जमी रहती एक शोर बपा रहता, कटती ये जमी रहती एक शोर बपा रहता, जाकर जो समंदर से दरिया न मिला होता। अरे कब हम में बनावट थी, क्यों हमसे तवक्को थी, अरे वाह, कब हम में बनावट थी, क्यों हमसे तवक्को थी, वादा न वफा करते, वादा तो किया होता। बहुत आला बहुत आला। कब हम में बनावट थी, क्यों हमसे तवक्को थी, वादा न वफा करते, वादा तो किया होता। हाथों के तहर्रुक से हाथों की लकीरें हैं, हाथों के तहर्रुक से हाथों की लकीरें हैं, सब हाथ धरे रहते गर सब ही लिखा होता। अरे बहुत बहुत खूब। हाथों के तहर्रुक से हाथों की लकीरें हैं, सब हाथ धरे रहते गर सब ही लिखा होता। तो बहुत उम्दा, बहुत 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 आला फलसफा। हाँ, यूनिक। रिश्ते थे कशीदा पर होता जो रिश्ते थे कशीदा पर होता जो मुरव्वतदार, रिश्ते थे कशीदा पर होता जो मुरव्वतदार, आता वो जनाजे में कंधा तो दिया होता। अरे वाह, वाह, बहुत वाह। अच्छा। रिश्ते थे कशीदा पर होता जो मुरव्वतदार, आता वो जनाजे में कंधा तो दिया होता। कहता मैं कसीदे भी, गढ़ता मैं फसाने भी, बहुत अच्छे, कहता मैं कसीदे भी, गढ़ता मैं फसाने भी, मरने का था डर वरना क्या क्या न किया होता। वाह, बहुत अच्छे, कहता मैं कसीदे भी, गढ़ता मैं फसाने भी, मरने का था डर वरना क्या क्या न किया होता। एहसास नदामत का मुस्लिम ये खुलासा है, एहसास नदामत का मुस्लिम ये खुलासा है, ऐसा न किया होता, ऐसा न। बहुत वाह, अच्छा। बहुत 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 ही उम्दा गजल, बहुत अच्छी। आप वो हाथों की लकीरों वाला दोबारा सुनाइए। अच्छा, वो है जी हाथों के तहर्रुक से हाथों की लकीरें हैं, सब हाथ धरे रहते गर सब ही लिखा होता। बहुत अच्छा शेर है, बहुत उम्दा। चलें अब मिजाहिया गजल भी इनायत हो जाए। चलिए अब आपने कह दिया तो सुना देता हूँ मैंने कहा कि औरों को मौका दे दें। चले, माशूक का मुक्का जो सीने पे लगा होता, माशूक का मुक्का जो सीने पे लगा होता, एक दर्द पुराना सा एक दर्द नया होता। माशूक का मुक्का जो सीने पे लगा होता, एक दर्द पुराना सा एक दर्द नया होता। सर चढ़ के जो बोले है जादू वो किया होता, सर चढ़ के जो बोले है जादू वो किया होता, महबूब तुम्हारा भी कदमों में गिरा होता। अच्छा, पश्तो की अगर हिकमत उर्दू पे चली होती, पश्तो की अगर हिकमत उर्दू पे चली होती, तो इश्क मरज होती कोविड का वबा होता। आते तो सही मिलने कोविड का बहाना क्यों, आते तो सही मिलने कोविड का बहाना क्यों, हम मास्क पहन लेते टीका भी लगा होता। तेवर थे न लीडर के सो हारे हो इलेक्शन तुम, तेवर थे न लीडर के सो हारे हो इलेक्शन तुम, वादा न वफा करते वादा तो किया होता। अब जनाब अगला वार देखिए, पुलिस अदालत के चक्कर से बरी करती, पुलिस अदालत के चक्कर से बरी करती, कुछ इनको दिया होता कुछ उनको भरा होता। दोबारा पढ़ें। पुलिस अदालत के चक्कर से बरी करती, कुछ इनको दिया होता कुछ उनको भरा होता। बचपन की मोहब्बत को दिल से न जुदा करना, आपने बचपन की मोहब्बत को दिल से न जुदा करना, वो याद मुझे करती गाना जो सुना होता, वो याद मुझे करती गाना जो सुना होता। माजी की मोहब्बत को हम भूल गए वरना, माजी की मोहब्बत को हम भूल गए वरना, हम फिर जो कभी मिलते कुछ कुछ तो हुआ होता। दरबार मुगल के हम सरताजे सुखन होते,
दरबार मुगल के हम सरताज सुखन होते, गालिब का भी सर अपने जानों पे धरा होता। इस बज़्म में मुस्लिम ने 2 गज़लें सुनाई हैं, इस बज़्म में मुस्लिम ने 2 गज़लें सुनाई हैं, हम एक ना सुनते तो क्या ही बुरा होता। ये तो आपने लगता है अभी कहा है। तो मैंने कहा कि अगर मुझे 2 सुनाने में कहा इजाजत मिलेगी तो ये कह दूंगा मैं अभी थोड़ा। तो आपको पता था कि आपने 2 गजलें सुनानी है? ये एक गजल जो है पहले सुना दूंगा, बाद में सुना दूंगा, टाइम हुआ तो। बहुत खूब। बहुत शायरी में बहुत ही अच्छा आपका जो है आपकी पहुंच है, और काटदार बड़ी दिलचस्प शायरी है, वाकई आपका मज़ाहिया दीवान आना चाहिए। चलें तो अब हम आगे बढ़ते हैं और एजाज साहब से दरख्वास्त करते हैं कि अपने कलाम से नवाजें। साबिक़ सदर और मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम कि आप लोगों ने इस महफिल को रौनक बख्शी। बहरहाल मैं ये समझता हूँ, जो मेरे ख्याल में ये जो तरही मुशायरा है काफ़ी मकबूल है और इसमें लोग हिस्सा लेते, सुनने के लिए भी आते हैं, तो बहुत शुक्रिया। तो लीजिए, गज़ल के चंद अशार हैं, उम्मीद है पसंद आएंगे। जरूर। अर्ज किया है, दुख हमने किसी का अगर बांट लिया होता, दुख हमने किसी का अगर बांट लिया होता, फिर आदमी गम अपने सब भूल गया होता। दुख हमने किसी का अगर बांट लिया होता, फिर आदमी गम अपने सब भूल गया होता। और शेर है, तदबीर के पहलू में तकदीर भी जो रहती, तदबीर के पहलू में तकदीर भी जो रहती, नाकाम हो के खुद को रुसवा न किया होता। अरे वाह, दोबारा पढ़िए ना। तदबीर के पहलू में तकदीर भी जो रहती, नाकाम हो के खुद को रुसवा न किया होता। और शेर है, ए काश कहीं हम तुम तन्हाई में मिल लेते, ए काश कहीं हम तुम तन्हाई में मिल लेते, जो हमने कहा होता वो तुमने सुना होता। और ये गिरा है, नफरत में कमी होती कुछ दिल में जगह बनती, अरे वाह, नफरत में कमी होती कुछ दिल में जगह बनती, वादा न वफा करते वादा तो किया होता। वाह, बहुत अच्छी गिरा लगाइए जनाब, दोबारा पढ़िए। नफरत में कमी होती कुछ दिल में जगह बनती, वादा न वफा करते वादा तो किया होता। और ये शेर गौर तलब है, आबा की तरह हम भी कुछ कारे गरा करते, वाह, आबा की तरह हम भी कुछ कारे गरा करते, एक नक्श कदम उनसा हमसे भी बना होता। बहुत अच्छे। आबा की तरह हम भी कुछ कारे गरा करते, एक नक्श कदम उनसा हमसे भी बना होता। ना छोड़ता गर्दामन तो उम्मीद का जालिम, ना छोड़ता गर्दामन तो उम्मीद का जालिम, तो दिल की तमन्ना अब तक तू पा गया होता। ना छोड़ता गर्दामन तो उम्मीद का जालिम, तो दिल की तमन्ना अब तक तू पा गया होता। आखिरी शेर है, खुद गर्ज जमाने का एजाज न कर शिकवा, खुद गर्ज जमाने का एजाज न कर शिकवा, खुद को कभी तूने नादां देख लिया होता। बहुत अच्छे। खुद गर्ज जमाने का एजाज न कर शिकवा, खुद को कभी तूने नादां देख लिया होता। दुख हमने किसी का अगर बांट लिया होता, फिर आदमी गम अपने सब भूल गया होता। आदाब, बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छे, खूबसूरत, बहुत
شکریہ. عمدہ کلام تھا. صحیح صحیح. میں ایک دفعہ پھر پوچھوں گی اگر کوئی اور پڑھنا چاہتا ہے اس سے پہلے کہ ہم صاحب صدر کو دعوت کلام دیں. اچھا ٹھیک ہے, تو اب ہم صاحب صدر جناب حسن زیدی صاحب کو دعوت کلام دیتے ہیں. جی صوفی, آپ نے بہت اچھی نظامت کی اور بہت ہی خوبصورت طریقے سے نبھایا, اور ہمیں اپنی جو آنے والی نسلیں ہیں ان سے بڑی امیدیں وابستہ ہیں. نہیں میں تو میرے خیال ہے اردو کے فروغ میں آپ کا کردار بھی بہت نمایاں رہے گا. شکریہ. انشاءاللہ انشاءاللہ. تو جناب میں کچھ تو بندی کی ہے, یہ اتنی اچھی غزل میری نظر میں نہیں ہے, لیکن بہرحال میں پیش کرتا ہوں. کیا مرنے کا غم اور کیا جینے کا مزہ ہوتا, کیا مرنے کا غم اور کیا جینے کا مزہ ہوتا, یہ درد محبت گر ہم کو نہ ملا ہوتا, یہ درد محبت گر ہم کو نہ ملا ہوتا, کیا مرنے کا غم اور کیا جینے کا مزہ ہوتا, کیا مرنے کا غم اور کیا جینے کا مزہ ہوتا, یہ درد محبت گر ہم کو نہ ملا ہوتا, اور فرعون زمانہ سے گر کوئی لڑا ہوتا, فرعون زمانہ سے گر کوئی لڑا ہوتا, یہ حال مظالم سے اپنا نہ ہوا ہوتا, یہ حال مظالم سے اپنا نہ ہوا ہوتا, اور کوئی سر محفل یوں رسوا نہ ہوا ہوتا, گر عشق میرا ان سے پردوں میں چھپا ہوتا, گر عشق میرا ان سے پردوں میں چھپا ہوتا. اور ایک شعر عرض کرتا ہوں. ایک چھوٹی سی لغزش کی کاٹی ہے سزا اب تک, ایک چھوٹی سی لغزش کی کاٹی ہے سزا اب تک, کھاتا نہ جو یہ گندم جنت میں رہا ہوتا, واہ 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 واہ. ایک چھوٹی سی لغزش کی کاٹی ہے سزا اب تک, کھاتا نہ جو یہ گندم جنت میں رہا ہوتا, اور گر حسن و محبت کے اشجار لگے ہوتے, خوشبو سے دنیا کا ہر شہر بسا ہوتا, گر حسن و محبت کے اشجار لگے ہوتے, خوشبو سے دنیا کا ہر شہر بسا ہوتا, کیا مرنے کا غم اور کیا جینے کا مزہ ہوتا, اور نمناک نگاہوں نے
محفل کو رلایا تھا نمناک نگاہوں نے محفل کو رلایا تھا کیا ہوتا گر آنسو بھی پلکوں سے گرا ہوتا کیا ہوتا گر آنسو بھی پلکوں سے گرا ہوتا اور یہ نسخہ بھی کافی ہے ایک جھوٹی تسلی کو وعدہ نہ وفا کرتے وعدہ تو کیا ہوتا یہ نسخہ بھی کافی ہے ایک جھوٹی تسلی کو وعدہ نہ وفا کرتے وعدہ تو کیا ہوتا اور اب عشق و محبت کے قصے ہی سنانے ہیں اے کاش حسن اب بھی وہ عہد وفا ہوتا اب عشق و محبت کے قصے ہی سنانے ہیں اے کاش حسن بھی وہ عہد وفا ہوتا کیا مرنے کا غم اور کیا جینے کا مزہ ہوتا یہ درد محبت گر ہم کو نہ ملا ہوتا. جناب شکریہ بہت. آپ گندم والا شعر دوبارہ پڑھیے جناب. کون سا شعر؟ گندم والا. ہاں چاول کا اشتہار ہے اصل میں. لو کارب. کیٹو ڈائٹ کا اشتہار ہے. ایک چھوٹی سی لغزش کی کاٹی ہے سزا اب تک. اب تک ایک چھوٹی سی لغزش کی کاٹی ہے سزا اب تک کھاتا نہ جو یہ گندم جنت میں رہا ہوتا کھاتا نہ جو یہ گندم جنت میں رہا کرتا. بہت عمدہ تلمیح آپ نے استعمال کی ہے. بہت پوری غزل بہت اچھی تھی. بہت اور ترنم بھی بہت خوبصورت اور بڑے اچھے خیالات تھے. تو اس طرح ہمارا یہ طرحی مشاعرے کا دور ختم ہوتا ہے. تو اب ہم اپنے دوسرے دور کی طرف آتے ہیں جس میں ہم نرگس بہن کا کلام سنیں گے اور ڈاکٹر عامر کا کلام سنیں گے. یہ طرح ہی نہیں ہوگا. اور رضوان صاحب سے پوچھیں گے ان کے تاثرات اس مصرع طرح کے بارے میں اور وہ کچھ کہنا چاہ رہے تھے اس زمین کے بارے میں. تو ہم نرگس بہن سے آغاز کرتے ہیں. بتائیے آپ اپنا پلیز کلام سنائیے. جی میرا اس کا عنوان ہے الو کی شان میں معذرت کے ساتھ. جی سوسائٹی میں تنہائی کا تصور باعث فخر سمجھا جاتا ہے. میں نے طنز و مزاح کے انداز میں اس طرز زندگی کو ہدف تنقید بنایا. تنہا شجر پہ بیٹھنے کا بڑا شوق ہے. یہی طور طریقہ اسی کا ذوق ہے. ذرا چھیڑا گول دیدے گھما دیے پر پھیلائے پنجے دکھا دیے. ٹنڈ منڈ درختوں پر ان کا ٹھکانا راتوں کو ہلنا بھٹکنا بھٹکانا. ویرانوں میں رہنا سناٹوں کو چاہنا دن کو سونا راتوں کو کھانا. چمکتے اجالے ان کا نشانہ اندھیری کی سیاہی اوڑھنا بچھانا. غرور اپنی تنہائی پہ ان کو بڑا قریب کوئی پھٹکا ان سے سڑا. عاشقوں کی طرح دل کو بھائے مار کنکریاں پڑوسیوں کو ستائے. گرو ہیں اہل یورپ کے صدیوں پرانے ہم سے نہیں بنتے ان کے یارانے. شکریہ. بہت اچھا. آپ نے تو یہ ٹین ایجرز کی سچویشن جو ہے وہ
بالکل ان کی تصویر کشی کی ہے. وہ راتوں کو جاگتے ہیں اور دن میں سوتے ہیں, سیل کو لے کر کے تنہا بیٹھے جاتے ہیں, تنہا بیٹھے رہتے ہیں. بہت اچھا کلام تھا اور آپ یقیناً بہت اچھا اضافہ ہے, اور آئندہ بھی لکھتی رہا کریں اور شرکت کرتی رہا کریں ضرور. بہت شکریہ. جی اور جی اس کو سن کے وہ اقبال کی ٹہنی پہ کسی شجر کی تنہا بھی یاد آئی تھی. جگہ الو ہے بس, باقی تو میں نے ایک دو اشعار ابھی لکھے ہیں, اگر آپ کہیں تو میں سنا دوں. ذرا میں شاعرہ تو نہیں ہوں مگر پھر بھی میں نے ابھی یہ لکھے ہیں, تو یہ میں 2-3 اشعار سنانا چاہ رہی ہوں, اگر آپ کہیں تو میں سنا دوں آپ کو. جی فخرالنساء صاحبہ, یہ طرحی ہیں یا غیر طرحی ہیں؟ جی یہ طرحی ہیں. طرحی ہیں, تو بالکل آپ ضرور سنائیے. ہاں تو یہ میں 2-3 اشعار ہیں, اللہ جانے صحیح ہے کہ نہیں. کیوں ہو گئے بیگانے, کیوں ہو گئے بیگانے, سوچا تو ذرا ہوتا, ایسا نہ کیا ہوتا, ویسا نہ کیا ہوتا. تم وعدہ وفا کرتے, ہم دل سے دعا کرتے, تم وعدہ وفا کرتے, ہم دل سے دعا کرتے, یوں ہی نہ جدا ہوتے, رسوا نہ کیا ہوتا. کیا مل گیا تم کو غیروں وفا کر کے, ہم سے تو ذرا سنتے, ہم سے تو کہا ہوتا. تو یہ 2-3 شعر ابھی میرے ذہن میں آئے تھے, تو یہ میں نے آپ کو سنا دیے. امید ہے کہ بہت اچھے, عمدہ فلبندی شاعری تھی آپ کی, بہت اچھے. بہت شکریہ شرکت کرنے کا. شکریہ, بہت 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 شکریہ. تلمیز بہن, آپ کچھ کہنا چاہیں گی؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا, میں نے ذرا دیر میں آپ کو جوائن کیا, اس لیے مجھے اندازہ ہے ذرا یہ وقت تھوڑا مصروفیت کا ہوتا ہے. ایک ہی شعر میں نے آیا تھا ذہن میں اور سوچا تھا, لیکن پھر میں نے کہا مطلب یہ کہ باقی غزل لکھنا بڑا مشکل لگ رہا تھا اس بہر پہ. بہرحال سنا دیتی ہوں. وہ شعر یہ ہے کہ کچھ بھی نہ کہا ہوتا, کچھ بھی نہ سنا ہوتا, آئی نہ جو یوں میرے آگے نہ دھرا ہوتا. بہت اچھا شعر, بہت اچھا شعر ہے. ایک اور نیک, بہت اچھا ہے. بہت آگے بھی لکھ لیجئے, سرما لگایا ہوتا, لپسٹک میں تھوڑا سا مسکرائی ہوتی, کیا ہوتا. اچھا آئیڈیا ہے نرگس بہن. اب ہم ڈاکٹر عامر سے درخواست کریں گے کہ اگر وہ اپنا کلام سنانا چاہیں. میں تو میرا خیال ہے سامعین میں بنتا جا رہا ہوں, مگر ایک پرانی غزل سنا دیتا ہوں. ضرور. کی ہے 4-5 تصویریں, عقدہ میں رکھی ہیں 4-5 تصویریں, 1-2 ملاقاتیں, بے شمار تحریریں. ارے واہ, بہت خوب, بہت ہی اچھی. جناب دوبارہ پڑھیے. خاکدہ میں رکھی ہیں 4-5 تصویریں, 1-2 ملاقاتیں, بے شمار تحریریں. ارے واہ. کچھ تو ہم بھی راضی ہیں بے خودی کے گنبد میں, کچھ تو ہم بھی راضی ہیں بے خودی کے گنبد میں, اور کچھ محبت نے ڈال دی ہیں زنجیریں. واہ واہ بہت خوب. اور شہر کے سبھی باسی آخرش ہمیں سے ہیں, شہر کے سبھی باسی آخرش ہمیں سے ہیں, کس پہ آئینہ رکھیں اور کس کا دل چیریں. بہت اچھے. اور درد ذات ہو عامر پھر تو اس کہانی کی, درد ذات ہو عامر پھر تو اس کہانی کی, انگنت ہے تعویلیں بے شمار تفسیریں. بہت ہی اچھا, بہت اچھا, بہت اچھا. بہت ڈیپتھ ہے, بہت خوبصورت. اور یہ غیر مردف غزل تھی. ہاں غیر مردف غزل تھی, لیکن بہت خوبصورت. بہت کم سننے کو ملتی ہے غیر مردف غزل, اور پہلا شعر بہت ہی اچھا تھا. بہت شکریہ. ڈاکٹر ہے نا, اس لیے تشخیص بھی کر سکتے ہیں نا, تو بالکل اتنی گہرائی میں لکھا ہے انہوں نے. جی اب میں رضوان صاحب سے درخواست کروں گی کہ وہ اپنے تاثرات پیش کرنا چاہ رہے تھے.
हाँ, मैं ये बात करना चाह रहा था, मेरी एजाज भाई से भी बात हुई थी इस पे। तो ये जो बहर थी, अभी तक जितनी बहरें की उनमें से आसान तरीन बहरों में से एक थी ये। इस पे बड़े ख्यालात आते हैं, बहुत कुछ आते हैं, और बड़ी म्यूजिकल बहर है ये, बहुत इसके अंदर तरन्नुम एक है। इसके अंदर जो काफिया था, क्योंकि कुशादा काफिया था, आपने जैसे कहा सूफिया बहन की लातादाद थे, बिल्कुल ऐसी है, सैकड़ों काफिये थे, और यानी इसमें यानी काफियों की कोई कमी नहीं थी। लेकिन इसके अंदर जो रदीफ था थोड़ा सा टेढ़ा था। रदीफ होता की वजह से जो है वो आपकी एक इम्कानी सूरत बन जाती है, या माजी की सूरत बन जाती है, एक तस्वुराती भी हो सकती है वो। तो वो होता जो है वो रदीफ जो है वो थोड़ा सा फंस रहा था। लेकिन इसके अंदर सबसे मुश्किल चीज थी जो मुझे लगी कि इस मिसरे पे गिरा लगाना, वादा न वफा करते वादा तो क्या होता। देखिए इसे बहुत सी गिरा लग जाएंगी, लेकिन मजमून वही रहेगा। जी बिल्कुल सही। मजमून नया लाना इसमें बहुत मुश्किल काम है। तो वादा न वफा करते वादा तो किया होता, इस पे जो है यानी हमारे लिए एक कोई आस रहती, हमें कोई एक भरोसा रहता, हमें खुशी मिलती, कुछ ना कुछ होता। ठीक है, लेकिन वही बात है जो कि शायर ने कही है, आपके नया मजमून लेकर आ रहे हैं, तो वादा न वफा करते वादा तो किया होता। बहुत मुश्किल थी इसकी गिरा लगाना, ये मुश्किल तरीन उनसे था जितना मैं समझता हूँ। हालांकि बहर बहुत आसान थी। इस बहर पे इतने मिसरे हुए, मैंने भी, आप लोगों ने भी कहे होंगे कि जिसके जो है ना कोई पेयर नहीं बना था, लेकिन एक मिसरा बहुत अच्छे मिसरे हो गए, बहुत सारे हो गए। तो ये मेरा एक जनरल इस पे कमेंट था, और मेरा बहुत अच्छा ये मिसरा था। और जो जैसा आपने सूफिया बहन कहा कि जो हसरत साहब की जो ओरिजिनल अपनी जो गजल है वो इतनी खूबसूरत है। ये मैं देख रहा था कि उसमें टोटल 4 या 5 शेर हैं, टोटल 5 शेर हैं जी। इतने उनको भी, जब उन्हीं की ये जमीन है, पता नहीं उनको कितने दर्जनों उनको शेर आए होंगे। उन्होंने काट छाट के वही अपने 5 शेर या 4 या 5 शेर जो है वो उसकी गजल उन्होंने बनाई है। तो मेरे ख्याल में ये भी हमारे लिए, मुझ जैसों के लिए एक गाइडेंस है कि हर चीज जो शेयर हो जाती है उसको आप गजल में शामिल ना करें, उसे कुछ काट छाट करें। और तो बाहर मुझे बहुत पसंद आया, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ।